अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं आबिद अंदलीब। नाजरीन, हुकूमत ने सुप्रीम कोर्ट को बिल आखिर तकसीम कर दिया। उमर अता बंदयाल साहब के घर के ऊपर इस तरह का छापा या इस तरह का जो हमला है, ये उमर अता बंदयाल साहब इसके ऊपर रिस्पॉन्ड करेंगे, वो क्या कहेंगे ये तो हम आपको बताएंगे। लेकिन इस वक्त जो तफसील आ रही है वो बड़ी भयानक है। वो ये है कि हुकूमत ने एक कमीशन बना दिया है। कमीशन की जो जिम्मेदारी है, इसकी जो चेयरमैनशिप है, वो जस्टिस काजी फाइज ईसा साहब को दे दी है। ये प्रैक्टिकली सुप्रीम कोर्ट को तकसीम करने की एक बहुत बड़ी कोशिश है और इसके नताइज बहुत ख़तरनाक आने वाले हैं। इसके ऊपर भी तफसील है और इमरान रियाज खान साहब के केस में आज एक बड़ी ड्रामाई तब्दीली आई है। एडवोकेट अजहर सदीक साहब से भी बात हुई, वहाँ कुछ साफ़ी दोस्तों को भी सुना। तो बड़ी जो केस है, इसने बिल्कुल एक नई समत आज इख्तियार की है। पहले बात कर लेते हैं सुप्रीम कोर्ट की। सुप्रीम कोर्ट के ऊपर आज हमला जो किया हुकूमत ने, नाजरीन, वो कुछ ऐसे किया कि हुकूमत ने अचानक से ऑल ऑफ सडन एक कमीशन बना दिया और कमीशन में हुकूमत ने यह किया कि जस्टिस काजी फाइज ईसा साहब की सरबराही में दो और मजीद जजेस, एक चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट और फिर जो एक सीनियर जज हैं बलूचिस्तान के, वो जस्टिस नहीम अख्तर साहब, जस्टिस नहीम अख्तर, जस्टिस आमिर फारूक और जस्टिस काजी फाइज ईसा, इन तीन जजेस के ऊपर मुश्तमिल काजी फाइज ईसा की सरबराही में एक जुडिशल कमीशन बनाया है। और वो कमीशन अब क्या करेगा, वो ऑडियो लीक्स की तहकीकात करेगा और उसका अदलिया के ऊपर पड़ने वाला जो इम्पेक्ट है वो उसके ऊपर वो अपनी फाइंडिंग्स देगा। अब ये बात सीधी सीधी एक जज को फारिग करने के लिए हो रही है। अब सवाल ये है कि इसके ऊपर बहुत सारे सवाल उठ रहे हैं। क्या ये कमीशन जो बनाया हुकूमत ने, इसमें काजी फाइज ईसा साहब की कंसेंट को लिया गया या नहीं लिया गया? अगर तो काजी फाइज ईसा साहब की कंसेंट को लिया गया तो ये मामला और ज्यादा गंभीर हो जाता है। इसके क्या असरात पड़ते हैं अगर उन्होंने कंसेंट को लिया, और अगर कंसेंट के बगैर बनाया तो क्या काजी फाइज ईसा साहब इस कमीशन की सरबराही से इनकार करेंगे? अब यहाँ मामला मजीद गंभीर हो जाता है। काजी फाइज ईसा साहब, आपको पता है, कुछ रोज पहले एक खत लिख चुके हैं चीफ जस्टिस को, और उनके साथ सरदार तारिक साहब ने भी उस खत को लिखा कि आप जो ऑडियोज आ रही हैं इनकी तहकीकात करवाएं, जो जजेस के ऊपर इस वक्त इल्ज़ाम लग रहे हैं, इन इल्ज़ामात की सदाकत क्या है। और आपको ये भी पता होगा कि इस वक्त जो सुप्रीम कोर्ट के अंदर इख्तलाफात चल रहे हैं बेंच बनाने के हवाले से, वो भी बहुत शदीद नौयत के हैं। अब पहले तो बात कर लेते हैं, ये जो कमीशन है क्या ये काम कर सकता है, इसकी नेचर क्या होगी, इसके TORs क्या होंगे। इब्तिदाई दर्जे में जो इंफॉर्मेशन सामने आई है उसके मुताबिक ये जो कमीशन है ये हुकूमत ने बनाया है और हुकूमत ये चाहती है कि उमर अता बंदयाल साहब को नीचा दिखाने के लिए, उनके घर को तकसीम करने के लिए ये कमीशन बनाया जाए। चूंकि आपको याद होगा अभी रिसेंटली उमर अता बंदयाल साहब ने एक मौक़िफ़ इख्तियार किया था कोर्ट के अंदर। उन्होंने कहा था कि मुझे एक ऑडियो ला के दी जा रही है और मुझे ये कहा जा रहा है कि मैं एक जज को फारिग कर दूं। मैं कैसे एक ऑडियो की बुनियाद के ऊपर एक जज को फारिग करूं? और दूसरी तरफ काजी फाइज ईसा साहब उसी बुनियाद के ऊपर उस जज को फारिग करने के लिए 2 लेटर्स लिख चुके हैं सुप्रीम कोर्ट को। अच्छा, एक तो इसका पहलू ये है कि अब काजी फाइज ईसा साहब ऑलरेडी अगर अपना माइंड दे चुके हैं इस पूरे प्रोसेस में कि इसके ऊपर तहकीकात होनी चाहिए, तो क्या उनकी सरबराही में ये कमीशन बनना चाहिए? क्या उनको इस कमीशन की सरबराही कबूल करनी चाहिए? क्या उनको इस कमीशन का हिस्सा बनना चाहिए? तो इखलाकी तौर पे तो देखें तो एब्सोल्युटली नॉट, बिल्कुल भी नहीं बनना चाहिए, क्योंकि उन्होंने अपना माइंड इसके ऊपर दे दिया है। अच्छा, दूसरा पहलू इसका ये है, अगर तो ये उनकी मर्जी के बगैर बनाए तो फिर वो इससे माजरत कर लेंगे। सबसे बड़ा सवाल ये होगा, अगर वो इससे माजरत कर लेंगे तो एक दफ़ा फिर वो हीरो बन जाएंगे। लेकिन अगर वो इसके बावजूद भी इसको आगे लेकर चलेंगे तो मुमकिन है दूसरी तरफ से इसके ऊपर एतराज़ हो कि वो ऑलरेडी अपना माइंड दे चुके हैं। और अगर उनकी कंसेंट से बना ये कमीशन तो इसका नतीजा बहुत खतरनाक होने वाला है। इसलिए खतरनाक होने वाला है, एक तो सबको पता है कि उमर अता बंदयाल साहब ने एक स्टैंड लिया मज़ाहिर अली अकबर नकवी साहब के हक में। और ये जो ऑडियोज आई थी, ऑडियोज आपको पता है सबसे पहले जो ऑडियो आई वो मज़ाहिर अली अकबर नकवी साहब के हवाले से आई, और उसके बाद कुछ और ऑडियोज भी आई जिसमें जजेस के हवाले से और उनके फैसलों के हवाले से बातचीत की गई। बताया गया कि कौन से जज को कौन सा बेंच का हिस्सा होगा और कल क्या होगा। वो क़य्यूम सिद्दीकी साहब की और जो ख्वाजा तारिक रहीम में उनकी जो ऑडियो थी। अब ये जो ऑडियोज हैं, ये ऑडियोज अगर आप मिला के देखें तो वाकई एक इम्पैक्ट तो पड़ा है, अदलिया के ऊपर एक इम्पैक्ट पड़ा है और इसको रिस्पॉन्ड भी किया। लेकिन सबसे अहम सवाल ये है
کہ سپریم کورٹ کا ایک فیصلہ موجود ہے کہ جو آڈیوز آتی ہیں آڈیوز کی کوئی حیثیت نہیں ہوتی، آڈیوز جو بھی آتی ہیں آڈیوز ایڈمیسیبل نہیں ہے. اور یہاں ٹیکنیکلی قاضی فاضی سے سب کیسے پھنس رہے ہیں آپ یہ بات دیکھیں. آپ کو یاد ہوگا جو ان کے خلاف ایک کمیشن بنایا تھا جو ایسٹ ریکوری یونٹ بنا اور اس نے ایک تحقیقات کی کہ قاضی فاضی صاحب کی جو پراپرٹیز ہیں وہ باہر ہیں، اور جو 10 ججز تھے انہوں نے یہ کہا تھا 10 میں سے 6 ججز نے کہ جو ایسٹ ریکوری یونٹ بنا تھا وہ ایک انلیگل یونٹ تھا، اور اس جو شواہد اکٹھے کیے گئے قاضی فائز عیسیٰ صاحب کی پراپرٹیز کو ڈسکلوز کرنے کے حوالے سے وہ غیر قانونی طریقے سے اکٹھے کیے گئے. تو اس بنیاد کے اوپر وہ فیصلہ قاضی فائز عیسیٰ صاحب کے حق میں آیا تھا. اور دوسری طرف جو سپریم کورٹ ہے اس سے پہلے جو فیصلہ موجود ہے سپریم کورٹ کا اس میں واضح طور کے اوپر یہ بات لکھی ہوئی ہے کہ اس طرح کی جو آڈیوز ہیں وہ ایڈمیسیبل نہیں ہیں، وہ ان کی کوئی قانونی حیثیت نہیں ہے. تو اب جو ریفرنس تیار ہوگا، شواہد اکٹھے ہوں گے، اس میں جو بات لگتا ہے وہ خطرناک حد تک آگے جائے گی. کیا حکومت ایک جج کو فارغ کرنا چاہتی ہے، اور یہ براہ راست جو اٹیک ہے یہ عمر عطا بندیال صاحب کے اوپر ہے، اس میں کوئی دوسری رائے نہیں ہے. ان کی مرضی کے بغیر کمیشن بننا، ان کے ادارے کے جو لوگ ہیں ججز ہیں ان کو اس طرح سے پروب کرنا، تو یہ معاملہ کافی گمبھیر ہوتا ہوا نظر آ رہا ہے. اس کی اور بھی ڈیٹیلز جیسے آئیں گی وہ آپ کے سامنے رکھیں گے. اب بات کر لیتے ہیں ذرا عمران ریاض خان صاحب کے حوالے سے. تو ناظرین آج جو میری اظہر صدیق صاحب سے بات ہوئی وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ میں وہ ویڈیو لے کے آگے ہوں، چونکہ پولیس نے آئی سارے کا سارا جو مدعا تھا وہ ڈال دیا ہے عمران ریاض خان کے اوپر، اور وہ اپنے سے ہٹا رہے ہیں کہ ہمارا اس سے کوئی تعلق نہیں ہے. تو جب جو اظہر صدیق صاحب ہیں وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ انہوں نے جو ویڈیو تھی جب گھر پہ چھاپا مارا گیا انہوں نے وہ چلا دی عدالت کے اندر کہ بتائیں پنجاب پولیس اگر یہ کہتی ہے کہ ہمارا تو اس کیس سے کوئی تعلق نہیں ہے تو پھر گھر کے اندر جو چھاپا تھا گرفتاری سے آدھا گھنٹہ پہلے وہ کس کیپیسٹی میں مارا گیا. تو وہ انہوں نے پوری جو ویڈیو تھی وہ ویڈیو بھی چلا دی. پھر سرکاری جو وکیل تھے انہوں نے کہا جی کہ یہاں ایک مشکوک گاڑی کا ذکر ہوا ہے تو اس کی تفصیلات کیا ہیں. تو اس پہ انہوں نے کہا جی کہ عمران ریاض خان صاحب جو ہیں وہ خود چل کر گئے، وہ نارمل ہے، اور جس گاڑی میں پھر انہوں نے جو گاڑی کی ویڈیو بھی دکھائی وہ دن کی ویڈیو تھی، حالانکہ جو ان کی اغوائی ہے بتایا یہ جا رہا ہے کہ وہ اغوا جو ہے وہ رات کو ہوئے تھے اور جو ویڈیو چلائی ہے وہ دن کی تھی. اور اس پہ آئی جی نے بڑا مطمئن کرنے کی کوشش کی چیف جسٹس امیر بھٹی صاحب کو کہ ہم نے گاڑی کی بھی فنسنگ کی ہے اور کچھ تصاویر ہم حاصل کر رہے ہیں، اس کے اوپر ہم کام کر رہے ہیں. اور انہوں نے جو ویڈیو چلا کے یہ تاثر دینے کی کوشش کی کہ عمران ریاض خان صاحب زبردستی ان کو کوئی نہیں بٹھا رہا، وہ اپنی مرضی سے چل رہے ہیں. اور پھر اس پہ عدالت نے کہا جی کہ چلیں آپ کی ہم بات مان لیتے ہیں، تو آپ بتائیں کہ یہ جو اس کے اوپر کام کیا ہوا ہے، جو اس کے اوپر پروگریس ہے وہ پروگریس کیا ہے. تو انہوں نے کہا جی کہ یہ جیل حکام کا معاملہ ہمارا معاملہ اب نہیں ہے، اب ہم ہر وقت تو وہاں موجود نہیں ہو سکتے، ہمیں نہیں پتا وہ وہاں سے کدھر گئے، ہم نے تو ان کو رہا کر دیا تھا. تو یوں معاملہ جو ہے وہ کافی گمبھیر ہو گیا ہے. پولیس سے جواب مانگا اب عدالت نے کہ آپ ہمیں جواب دیں. آپ اگر یہ کہتے ہیں کہ آپ کا کوئی لین دین نہیں تھا، آپ کی کوئی ان کے ساتھ ایشو نہیں تھا، کوئی پرچہ نہیں تھا، تو آپ نے ان کے گھر کے اوپر ریڈ کیوں مارا تھا. اور پھر اظہر صدیق صاحب نے یہ بھی کہا کہ 30 منٹ تک ان کی پراپر تلاشی لی گئی، وہ ویڈیو انہوں نے دکھائی، اور پھر عدالت نے ان کو ایک موقع اور دے دیا کہ آپ پیر تک اس کے اوپر کام کریں اور سب کو پتہ ہے کہ وہ کدھر ہیں. لیکن اب میں آپ کو ایک بات بتاؤں، بہت سارے جو دوست ہیں وہ بھی اس بات کے اوپر مطمئن ہیں کہ ان کی صحت ٹھیک، اللہ کرے ان کی صحت ٹھیک ہو. اگر یہ سب ٹھیک ہے تو ان کو پھر بازیاب کر دیا جائے. میرے خیال میں اتنے زیادہ سبکی ہو گئی ہے پولیس والوں کی اور دوسرے اداروں کی، اور تو پھر ان کو کیوں بازیاب نہیں کیا جا رہا. اجازت دیجیے، اپنا خیال رکھیے گا. خدا حافظ.